वेलकम टू हाफा एस्ट्रोलॉजी वर्ल्ड। आज का दिन 17 अक्टूबर 2025 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा। तो सबसे पहले एरीज, अपनी दिलचस्पी के कामों के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकाल लें, इससे आपकी ज़हनी तवानाई बरकरार रहेगी। रिश्तेदारों और दोस्तों से फ़ोन या इंटरनेट के ज़रिए रब्ता कायम करने से सुकून मिलेगा। तुलबा और नौजवानों को अपने मकासद के हसूल में आसानी होगी। आज आपकी मस्बतियत आपको हर काम में आगे रखेगी और आप एक शानदार दिन से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। जज्बात में आकर किसी से जल्दबाजी में वादा ना करें, वरना लोग आपकी इस फितरत का नाजायज़ फ़ायदा उठा सकते हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि बच्चों को इनकी पसंद के कामों में कुछ वक्त ज़रूर गुजारने दें, इससे इनकी फ़िक्री नशोनुमा में इजाफ़ा होगा। इस वक्त अपने दिमाग पर काबू रखना बहुत ही ज़रूरी है। कारोबारी कारकर्दगी बेहतर होगी। पब्लिक डीलिंग, कंप्यूटर वगैरह से मुतल्लिक शोबों में बेहतरीन हालात गालिब होंगे। इंश्योरेंस एजेंट अपने अहदाफ को पूरा कर सकेंगे। मुलाजमत करने वाले अफराद के लिए आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक सरकारी सरगर्मियाँ तरतीब दी जाएंगी, जिससे काम पर इत्मीनान होगा। मियाँ बीवी बाहमी हम आहंगी के ज़रिए घर का माहौल हम आहंग रखेंगे। रिश्ते भी करीब होंगे। घरेलू माहौल खुशगवार रहेगा। आज आपकी सेहत बेहतरीन रहेगी, ताहम ख़ानदान के किसी सीनियर फ़र्द की सेहत के बारे में खदशात हो सकते हैं, इसलिए इनका ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके जज्बात गहरे और देरपा ताल्लुकात की तरफ माइल होंगे। ये आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती पैदा करने का वक्त है। आप अपने साथी के लिए अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए अमली और मुआवन इक़दामात का सहारा लेंगे। बामायनी अफ़ाम तफ़हीम को बढ़ाकर अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी को एक नई सिमत में आगे बढ़ाएं। टॉरस, दिन के पहले निसफ में अपने ज़्यादातर काम मुकम्मल करने की कोशिश करें। मजहबी और समाजी सरगर्मियों में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी। आपको किसी ख़ास रिश्तेदार की तरफ से पसंदीदा तोहफ़ा मिलेगा, जिससे खुशगवार माहौल पैदा होगा। आपको अपने कामों को मुकम्मल करने में एहतियात बरतना होगी। मनफी रुझानात वाले लोगों के साथ राब्ते में आना बदनामी का बाइस बन सकता है, इसलिए मुहतात रहें। गैर मुतवक्का परेशानियां या मसाइल पैदा हो सकते हैं, इसलिए चौकन्ना रहना ज़रूरी है। अगर कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो वक्त बहुत अच्छा है। आज आपको तजर्बाकार लोगों से ताउन भी मिलेगा, ताहम आमदनी फ़िलहाल मोतदिल रहेगी। दफ्तर में किसी प्रोजेक्ट को वक्त पर मुकम्मल करना आपके सीनियर्स को खुश कर देगा। इज़्दवाजी ताल्लुकात में मिठास और प्यार रहेगा और रिश्ते भी करीब होंगे। रिश्तों में एतमाद और समझबूझ बढ़ेगी। दबाव वाले हालात से परहेज़ करें, क्योंकि इससे सरदर्द और सर्वाइकल के मसाइल पैदा हो सकते हैं। गैस्ट्रिक मसनूआत के इस्तेमाल से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी इस्तेहकाम से भर जाएगी। आपकी तवज्जो आपके ताल्लुकात में सलामती और इस्तेहकाम पैदा करने पर होगी। एक दूसरे से बात करें और तवील मुद्दती ताल्लुकात के अहदाफ की मनसूबा बंदी करें। यह मुस्तकबिल के बारे में सोचने और अपनी मोहब्बत को मजबूत करने का वक्त है। अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और एतमाद बढ़ाने की कोशिश करें। जेमिनी, अपनी ज़िंदगी में ताजगी लाने के लिए अपने मसरूफ़ शेड्यूल से अलग होकर ऐसे कामों में वक्त गुजारें जिनमें आपकी दिलचस्पी हो। इससे ज़हनी सुकून मिलेगा। ज़ेरे इल्तवा अदायगी मज़ीद खुशी लाएगी। किसी दोस्त से अहम मुलाकात मुमकिन है। जहन में रखें कि हर कोशिश में अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखना ज़रूरी है। दूसरों से मुतासिर होना नुकसान का बाइस बन सकता है। आज कोई भी सफ़र मुलतवी करें, क्योंकि आपको वक्त ज़ाया करने के अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। अगर आप अपने कारोबार में तोसी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो इस पर दोबारा गौर करना ज़रूरी है। ताहम इस वक्त आपके माली हालात मामूल पर रहेंगे, इसलिए कोई भी सरमायाकारी करने से गुरेज करें। सरकारी मामलात में किसी किस्म की कोताही से गुरेज करें। मियाँ बीवी के दरमियान किसी किस्म की गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी। ताल्लुकात मज़ीद हम आहंग होंगे। ख़ानदान में किसी गैर शादीशुदा शख्स की मंगनी होने का भी इम्कान है। आज आपकी सेहत बेहतरीन रहेगी, ताहम ख़वातीन को अपनी सेहत के बारे में ख़ास तौर पर चौकस रहने की ज़रूरत है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کی محبت کی زندگی خاص رہے گی۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور بصیرت انگیز بات چیت پر توجہ مرکوز کرنے کی ترغیب ملے گی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کرنے کے لیے پرجوش ہوں گے۔ اپنے خیالات اور احساسات کو بانٹنے سے باہمی افہام و تفہیم بڑھے گی اور آپ ایک دوسرے کے قریب آئیں گے۔ اس دن کو محبت اور مثبتیت کے ساتھ گزاریں اور اپنے تعلقات میں ایک نئی توانائی کا تجربہ کریں۔ کینسر، آج آپ با اثر لوگوں سے جڑیں گے اور آپ کے کام کا بوجھ بڑھے گا۔ آپ نئی ذمہ داریاں نبھا سکیں گے۔ طلباء اگر اپنی کوششوں کو صحیح سمت میں مرکوز کریں گے تو بڑی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ نوجوان اپنے مستقبل کے بارے میں زیادہ فعال اور سنجیدہ ہوں گے۔ اس وقت کے دوران کسی بھی قسم کے سفر سے گریز کریں کیونکہ اس کا نتیجہ پیسہ اور وقت کی ضیاع کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ خاندان کے کسی قریبی فرد کے ازدواجی تعلقات میں علیحدگی جیسی صورتحال کی وجہ سے تناؤ رہے گا۔ اگر آپ کچھ نیا شروع کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو وقت سازگار ہے، لہٰذا اپنے کاموں کے لیے توجہ مرکوز اور وقف کریں۔ آج آپ کی فکری قابلیت ضرور کامیابی لائے گی۔ ملازمت کرنے والوں کے لیے دفتری ماحول سازگار رہے گا۔ پیاروں کے ساتھ تعلقات جذباتی طور پر مضبوط ہوں گے۔ رشتوں میں اعتماد کی فضا قائم رہے گی۔ اپنے آپ کو زیادہ کام کرنے سے گریز کریں۔ آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر کمزوری محسوس کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں بات چیت اور سمجھ بوجھ کا ایک خاص دن ہے۔ اپنے جذبات کا صحیح طریقے سے اظہار ضروری ہے۔ کسی بھی الجھن سے بچنے کے لیے اپنے ساتھی کے ساتھ خیالات کا تبادلہ کرتے وقت وضاحت کو برقرار رکھیں۔ اس وقت کے دوران اپنے ساتھی کو تسلی بخش الفاظ اور اشارے پیش کریں جو آپ دونوں کے درمیان تعلقات کو مضبوط کرتے ہیں۔ لیو، آج کا دن بہت مصروف گزرے گا۔ آپ خاندانی آرام کی اشیاء کی خریداری میں بھی خوشگوار وقت گزاریں گے۔ اخراجات زیادہ ہوں گے لیکن آمدنی کا ذریعہ برقرار رہے گا۔ باہر کے لوگوں کی مداخلت سے خاندان کے افراد کے درمیان کچھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں لیکن احتیاط کے ساتھ ہی جلد ہی سب کچھ حل ہو جائے گا۔ اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے میں سستی کرنا درست نہیں۔ آج کاروبار میں جلدی کرنے کا وقت نہیں ہے۔ سوچ سمجھ کر ہی ٹھوس فیصلے کریں۔ سیاسی اور اہم لوگوں سے روابط برقرار رکھنے سے آپ کو مستقبل میں فائدہ ہوگا۔ کام میں کچھ جاری مسائل آج حل ہو جائیں گے۔ خاندان میں امن اور خوشی ہوگی اور زندگی کے حالات بہتر ہوں گے۔ آج موجودہ موسم کی وجہ سے متوازن خوراک اور روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ اس سے صحت اچھی رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لے کے آئے گا۔ یہ آپ کو محبت میں عملی اور فکر مندی کی طرف لے جائے گا۔ ایک ساتھ وقت گزارنا ضروری ہے اور یہ آپ کو مضبوط جوڑے بنائے گا۔ مزید یہ کہ آج آپ وضاحت اور اعتماد کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کر سکیں گے۔ بغیر کسی خوف کے اپنے دل کی بات کریں اور یہ آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گا۔ ورگو، آج کا دن ملا جلا رہے گا۔ مذہبی اور روحانی سرگرمیوں میں کچھ وقت ضرور گزاریں کیونکہ یہ جاری تناؤ کو دور کرے گا اور آپ کو موجودہ کاموں پر بہتر توجہ مرکوز کرنے کا موقع ملے گا۔ آمدنی کے نئے ذرائع بھی سامنے آئیں گے۔ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ غلط فہمی آپ کے تعلقات میں تناؤ پیدا کر سکتی ہے۔ اپنے غصے اور ضد پر قابو رکھیں۔ کسی بھی چیلنج کو قبول کرنے کے لیے تیار رہیں۔ اس دوران اخراجات میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ کاروبار میں توسیع کے منصوبوں پر کام شروع ہو جائے گا۔ اپنے کاموں میں پوری لگن اور محنت کو برقرار رکھیں اور اس کے بہترین نتائج برآمد ہوں گے۔ حکومتی معاملات میں پیچیدگیاں بڑھ سکتی ہیں۔ خاندان کے افراد کے درمیان اچھی ہم آہنگی اور محبت ہوگی۔ دوستوں کے ساتھ تفریح تقریبات کا بھی منصوبہ بنایا جائے گا۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی تاہم سستی اور تھکاوٹ غالب ہو سکتی ہے۔ مثبت رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گہرا پیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے معاملے میں آپ کے خیالات اور طرز عمل بہت منظم اور عملی ہوں گے۔ آپ اپنے ساتھی سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے ٹھوس اور مستقل طریقے اپنائیں گے۔ یہ سادہ لیکن اہم اشارے آپ کے تعلقات کو مضبوط کریں گے۔ آج کا دن محبت اور ہم آہنگی کے لیے ایک بہترین دن ہے۔ لبرا، اپنے کاموں کو منظم طریقے سے مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ آج یقینی بنائیں کہ آپ کو اپنی محنت کے مطلوبہ نتائج ملیں گے۔ عملی نقطہ نظر کو برقرار رکھیں۔ قریبی دوست اہم تعاون کریں گے جو آپ کے
खिलाफ थे वो आपकी तरफ आएंगे। माली लेन देन पर ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाने से गुरेज करें। सब्र और तहम्मुल ज़रूरी है। जल्दबाजी भी बिगाड़ का बाइस बन सकती है। ज़हनी सुकून और राहत के लिए रूहानियत और मुराकबा जैसी सरगर्मियों में कुछ वक्त गुजारना मुनासिब रहेगा। मार्केटिंग और मीडिया से मुतल्लिक सरगर्मियों के लिए ये अच्छा वक्त है। दूर दराज इलाकों से अहम राब्ते कायम होंगे और अच्छे ऑर्डर्स का भी इम्कान है। मुस्तकबिल के मंसूबों को अमली जमा पहनाने की कोशिशें बड़ी हद तक कामयाब होंगी। दफ्तर में माहौल पुरअमन रहेगा। ख़ानदानी माहौल खुशगवार और पुरसुकून रहेगा। मुहब्बत के मामलात शादी में बदलने के इम्कानात हैं। यह वक्त ताल्लुकात को मजबूत करने का है। जिस्मानी और ज़हनी थकावट को दूर करने के लिए कुछ वक्त इस तरह गुजारें जो आपके लिए मुनासिब हो। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में खुली बातचीत का वक्त है। अगर आप रिश्ते में हैं तो आपको अपने साथी के साथ कुछ पुराने मसाइल पर बात करने का मौका मिल सकता है। ईमानदारी और बातचीत आपकी समझ को गहरा करेगी। अपने दिल की बात सुने और अपनी मोहब्बत को खुले दिल से जीने की कोशिश करें। स्कॉर्पियो, आज दिन खुशगवार गुजरेगा। किसी अहम शख्स से मुलाकात मुनाफा बख्श मंसूबों का बाइस बनेगी। ससुराल वालों से ताल्लुकात मजबूत होंगे। एक अच्छा मौका है कि आप किसी भी ज़ेरे इल्तवा या फंसे हुए फंड्स को दोबारा हासिल कर लेंगे। अपने बच्चों के मनफी रवैये को नज़रअंदाज करने की बजाय ठोस फैसले करें। किसी करीबी रिश्तेदार को आपकी माली और जज्बाती मदद की ज़रूरत हो सकती है। आपके कारोबार में किसी नए काम से मुतल्लिक कुछ सरगर्मियां शुरू होंगी। आप अपनी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल करते हुए नुमायां कामयाबी हासिल करेंगे। आज आप कमीशन और ऑनलाइन काम में गैर मुतवक्का कामयाबी हासिल करेंगे। घर वालों के ताउन से घर में खुशगवार और मुनज़्ज़म माहौल रहेगा। दोस्तों के साथ मुलाकात का मंसूबा बनाया जाएगा। खांसी और ज़ुकाम जैसी मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। देसी मसनूआत का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के मामले में गहरा और हसास दिन हो सकता है। ताल्लुकात एक नई गहराई का तजर्बा करेंगे, इसीलिए अपने जज्बात का इजहार ज़रूर करें। अपने साथी के साथ खुलकर बात करें और अपनी ज़रूरियात और ख्वाहिशात को वाज़ेह करें। आपके ताल्लुकात मज़ीद गहरे होंगे, इसलिए इस मौके से फ़ायदा उठाएं। सेजिटेरियस, अपने कामों को जज्बाती होने की बजाय अमली तरीके से मुकम्मल करें। आप मुआशरे और करीबी रिश्तेदारों में अपना गलबा बरकरार रखेंगे। मज़ीद ये कि आप किसी भी मुश्किल काम को अपनी जहानत और काबिलियत से पूरा कर सकेंगे। नौजवानों को होशियार रहना चाहिए कि आपकी लापरवाही किसी काम में रुकावट बन सकती है। बेहतर रहेगा कि आप अपने अहम कामों को तरजीह दें। इस वक्त किसी भी काम को शुरू करने से पहले इसका खाका ज़रूर बनाएं। इस वक्त काम की हर सरगर्मी पर नज़र रखना ज़रूरी है। आपके मंसूबे लीक होने से आपके काम में खलल पड़ेगा और कोई इसका क्रेडिट लेके जा सकता है। यह भी मशवरा दिया जाता है कि अपने प्रोजेक्ट्स को काम पर किसी के साथ शेयर ना करें। ख़ानदानी और पेशा वराना सरगर्मियों में अच्छी हम आहंगी रहेगी। गैर इस्तवाजी ताल्लुकात से दूरी रखें। अपने सुकून और आराम के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकालें। ब्लड प्रेशर या शुगर के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को अपना ख़ास ख्याल रखना चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आप अपने ताल्लुकात में एक नई तवानाई का तजर्बा करेंगे। अगर आप किसी के साथ हैं तो आप अपने रिश्ते में बेसाख्ता और जोश महसूस करेंगे। यह आपके लिए बहुत मौजू वक्त है, क्योंकि आप अपने साथी के साथ मुश्तरका सरगर्मियों में हिस्सा लेकर जोश व खरोश का तजर्बा कर सकते हैं। कैप्रिकॉर्न, आज सियारों की आमदोरफ्त आपके लिए साजगार हालात पैदा कर रही है। आपको बस मज़ीद मेहनत करने की ज़रूरत है। आप अपनी सलाहियतों के बलबूते पर घर और माशरे में बाइज़्ज़त मुकाम हासिल करेंगे। तुलबा को इन नताइज के हसूल में भी सुकून मिलेगा जिसकी वो तवक्का करते हैं। आपके बच्चे ने कुछ किया है जो आपको परेशान कर सकता है। पुरअमन तरीके से मसला हल करने की कोशिश करें। दूसरे लोगों के मामलात में मुलविस होने से बचें, इससे आपकी इज्जत नफ्स मजरूह हो सकती है। घर में मेहमानों की आमद आपका वक्त और पैसा खर्च करेगी। आप अपने कारोबार के हवाले से कुछ अहम इक़दामात करेंगे जो बिल्कुल दुरुस्त साबित होंगे। दफ्तरी सरगर्मियों में कुछ सियासत हो सकती है, इसलिए आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है। आज आप घर वालों के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। ये आपके रिश्तों में कुर्बत लाएगा। नौजवानों को चाहिए कि वो बेमायनी मोहब्बतों में अपना वक्त ज़ाया करने से गुरेज करें।
اس دوران آپ کی خوراک اور روزمرہ کے معمولات میں کسی قسم کی غفلت آپ کی صحت کے مسائل کو بڑھا سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مالک ہو، لہٰذا آج کا دن نئے اور بامعنی تعلق کا آغاز ہے۔ اپنے دل کی پیروی کریں اور موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ ان کے لیے جتنے کھلے ذہن کے ہوں گے، آنے والے مواقع اتنے ہی بہتر ہوں گے۔ ایکویریس، آج آپ کسی بھی تناؤ سے راحت محسوس کریں گے جس کا آپ کچھ عرصے سے سامنا کر رہے ہیں، اور اپنے کام پر توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ معاشرے اور سماجی سرگرمیوں میں آپ کا خصوصی تعاون ہوگا اور آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ طلباء کے داخلوں کے حوالے سے مسائل کو حل کیا جائے گا۔ کچھ وقت خود کی عکاسی اور غور و فکر میں گزاریں گے۔ آپ کے بہت سے اندرونی سوالات کے جوابات فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ اپنے سینئر ممبران کی رہنمائی اور مشورے کو نظر انداز نہ کریں۔ کچھ ذمہ داریاں باقی رہیں گی۔ اگر آپ کو اپنے کاروبار سے متعلق کوئی نئی معلومات موصول ہوتی ہیں تو اس پر فوری توجہ دیں اور اس پر عمل کریں۔ اپنے مخالفین کی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھنا بھی ضروری ہے۔ اس وقت کسی بھی قسم کے تناؤ یا نقصان کا امکان ہے۔ خاندانی تقریب کے لیے منصوبہ بندی کی جائے گی اور تمام اراکین جوش و خروش سے شرکت کریں گے۔ آج ایک دائمی صحت کا مسئلہ پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ غفلت کرنے سے گریز کریں اور مناسب علاج تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن ایکویرینز کے لیے محبت کے لحاظ سے روشن دن ہے۔ آج آپ کا ماحول ہلکا اور پرجوش ہوگا۔ یہ آپ اور آپ کے ساتھی کے لیے مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا بہترین وقت ہے جو نہ صرف آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا بلکہ فکری ترقی کو بھی فروغ دے گا۔ پائسیز، آج آپ جس خاص مقصد کے لیے کوششیں کر رہے ہیں اسے حاصل کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آج آپ گھر کی دیکھ بھال اور خاندان کے ارکان کے ساتھ کافی وقت گزاریں گے۔ آپ کی امیدیں اور خواہشات پوری ہوں گی۔ آپ کو اپنے ساتھ بھی کچھ وقت گزارنا چاہیے۔ خاندان کے کسی فرد کے ازدواجی تعلقات میں پریشانی آپ کو پریشان کرے گی۔ صبر اور تحمل سے مسائل حل کریں۔ کچھ وقت خود غور و فکر میں ضرور گزاریں اور اپنی کوتاہیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر توجہ دینا چاہیے۔ آپ نے اپنے کاروباری طریقوں میں جو تبدیلیاں کی ہیں ان کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ کوئی بھی کاروباری فیصلہ فائدہ مند ثابت ہوگا، تاہم آپ کو رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کام پر اپنے مقاصد کو آسانی سے حاصل کر لیں گے۔ آپ کو اپنے خاندان اور شریک حیات سے مثبت تعاون ملتا رہے گا اور آپ اعتماد اور توانائی کے ساتھ اپنے کام پر توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ موجودہ موسم سر درد، تھکاوٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ بلڈ پریشر، ذیابیطس وغیرہ کا باقاعدہ چیک اپ کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج پائسینز کے لیے محبت اور رشتوں پر توجہ مرکوز کرنے کا وقت ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں گہری جذباتی اطمینان کا تجربہ کریں گے۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ محبت میں نئے تجربات کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ایسے سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں جو نہ صرف آپ کی صحت کو بہتر بنائیں گے بلکہ آپ کے تعلقات کو بھی تازہ دم کریں گے۔ یوگا، غذائیت سے بھرپور کھانا پکانا یا ایک ساتھ باہر کی سرگرمیوں سے لطف اندوز ہونا آپ کی محبت کی زندگی میں نئی توانائی ڈالے گا۔